ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। माहिर कानून एतजाज एहसन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर वेलकम कहेंगे आपको शो में। शुक्रिया सर। सबसे पहले तो बताएगा, ये जो नवाज शरीफ साहब बाहर गए हैं दवाई लेने, ये किस आर्टिकल के तहत गए हैं? और अब वो वहां पर बैठकर बेंच का बाइकआउट करने की बात कर रहे हैं, वो किस आर्टिकल के तहत बात कर रहे हैं? और क्या ये सारा बाइकआउट जो है ये प्रेशराइज किया जा रहा है ताकि फुल कोर्ट बनाया जाए? जाहिर है वो उन्होंने कहा ही है कि जी इस बेंच 3 मेंबर बेंच को हम नहीं तस्लीम करते और फुल कोर्ट बनाया जाए। और ये डिक्टेशन दे रहा है एक मफरूर मुजरिम जो बाहर बैठा मुल्क से, वो डिक्टेशन दे रहा है कि वरना हम अगर बेंच को नहीं रिकग्नाइज करते तो ये उसका फैसला किस तरह हम तस्लीम कर सकते। तो ये एक बस एक घिनौना सा मकाबर ड्रामा चल रहा है स्टेज पे। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि ये किस बात को मैं मानूं? उधर नून लीग की तरफ से एक तो आपको पता ही है कि इत्तेहादी पीडीएम ने बात की, और मैंने जब कहा कि पीडीएम जो है उनके अंदर नून जो पीपल्स पार्टी है उसके जो आइडियाज़ हैं इस मैटर के अंदर के इलेक्शंस में जाना है उनके कुछ और हैं, और नून लीग जो है वो सिरे से इलेक्शन चाहती ही नहीं है। तो सर मुझे ये बताइए कि 224 को निफाज नहीं चाहते। ये कहते हैं कि जब हमने अदालत सदर का कोई इख्तियार नहीं और सिर्फ गवर्नर ये डेट दे सकता है। फिर कहा कि हम जब अगर 90 दिन गिनने हैं तो 10 अप्रैल तक गिने, 30 तक जाएंगे तो फिर 8 अक्टूबर भी जाएगी और 8 अक्टूबर से आगे भी जाएंगे। क्या चाहते हैं ये सर? सर ये इलेक्शन नहीं चाहते। आइन का तकाजा बड़ा क्लियर है और ये आइन को पूरा नहीं अमल नहीं करना चाहते सर। आइन का तकाजा ये है सर कि उसमें लिखा है नॉट लेटर देन 90 डेज। एग्जैक्टली, यानी 90 डेज से लेटर नहीं हो सकता। ठीक है, नॉट लेटर देन 90 डेज। अब आइन का अगर ये तकाजा है तो 90 डेज में ये इलेक्शन होने, और ये वो है जो आइन पे है जी। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं, ये वो एक दूसरे की राय है कि जी 90 दिन में आइन का तो तकाजा है कि 90 दिन में ही हो, लेकिन आप देखें ना कुछ ये मजबूरी हो जाती है, ये रेंजर नहीं मिलते, वो फौजी नहीं आते, पैसे नहीं हैं और पैसे नहीं है, अब ये मजबूरी हो गई है आइन का। अब ये जरूरी हो गया है कि अब ये है नजरिया जरूरत। ओके, क्योंकि नजरिया जरूरत आइन से इनहराफ का नाम है। ओके, ये बड़ी क्लियर बात मैं समझना चाहता था सर। यहाँ पे ये बताइए कि नजरिया जरूरत का आइन में कोई आर्टिकल मौजूद है? मुझे तो नजर नहीं आया, मुझे आप जरा मैं तालिबाना तौर पे पूछ रहा हूँ। नहीं, कोई नहीं। ये बाय डेफिनेशन ही the doctrine of necessity is an extra constitutional doctrine by necessity, by very definition। बिल्कुल ठीक। क्योंकि इसमें इसके जरिए कहा दिया जाता है वक़्फ़ ये जी कि जी बिल्कुल दुरुस्त है, कॉन्स्टिट्यूशन कहती है मार्शल लॉ नहीं लग सकता। ओके, पर देखे ना यहाँ जरूरत है और ये मतलब है वो अब ये इसको लगना चाहिए। तो हर बिद्दत जो आइन में जो बिल्कुल मना है उस पे अमल करना करने का जवाब मुहैया करता है नजरिया जरूरत। अच्छा सर, इसलिए नजरिया जरूरत के पाकिस्तानी कौम बहुत खिलाफ रही है। ठीक है, 1954 में नजरिया जरूरत लगा जब जस्टिस मुनीर ने तमीजुद्दीन खान स्पीकर ऑफ द असेंबली की असेंबली को बहाल नहीं किया और सिंध हाई कोर्ट की जजमेंट सेटिस्फाइड कर दी। 1958 में नजरिया जरूरत लगा जब अयूब खान के मार्शल लॉ को आपने जायज करार दे दिया कि बिल्कुल ठीक है मार्शल लॉ नहीं लग सकता, पर यहाँ जरूरत थी। 1969 में मार्शल लॉ लगा जब याया खान के मार्शल लॉ को आपने जायज दिया। 1977 में भी और 1999 में भी जियाउल हक और मुशर्रफ को जायज करार देने के लिए, उनकी बगावत को जायज करार देने के लिए ये लगाया गया। बिल्कुल ठीक है। अब कौम इससे बहुत तंग आई भी है नजरिया जरूरत से। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि आपका नाम जब ये जोड़ते हैं,
آپ نے ہمیشہ حق کا علم بلند کیا اور ایک دفعہ پھر اپنی حسب روایت آپ نے جو ہے نا حق کا علم بلند کیا. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کسی پارٹی کا ساتھ دے رہے ہیں. آپ نے تو افتخار محمد چودھری صاحب کا بھی ساتھ دیا. آپ نے آئین کی اور عدلیہ کی بحالی کے لیے بات کی تھی. اب پھر آپ وہی بات کر رہے ہیں اور آپ نے کہا نہ سوال رہا نہ جواب رہا, آپ نے ان اللہ و انا الیہ راجعون بھی پڑھ دیا. تو یہ بات جو سر آپ کر رہے ہیں, یہ کیوں آپ کو اس چیز سے جوڑنا چاہتے ہیں جبکہ قانون بڑا کلیئر کہہ رہے ہیں 224 کے اوپر؟ تو اس میں ابہام کیا ہے سر؟ ابہام کوئی نہیں ہے, میرے ذہن میں بھی ابہام کوئی نہیں ہے. اور میں یہ جو میں غلط ہو سکتا ہوں پر میں اس میں بدنیت نہیں ہو سکتا ہوں. اور میں اپنی جو سمجھتا ہوں کہ آئین کی درست تشریح یہ ہے وہی میں بات کرتا ہوں. اب کسی کو پسند آئے, میرے اپنے پارٹی کے ممبر ہوں یا غیر ہو, مجھے اس سے غرض نہیں. اچھا مجھے اب یہ بتائیں سر, میں آپ سے خاص طور پہ اب یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ جو سارے معاملات انہوں نے کیے ہیں کہ یہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کو جو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور یہ 3 بینچ اور فل بینچ اور یہ سارے معاملات, اور اسی ٹائم پہ سو موٹو کے اوپر بھی یہ جو ہے وہ آواز اٹھائی گئی ہے جبکہ پہلے اٹھا لیتے, یہ ٹائمنگ اب کیوں سر؟ اب تو اس وقت کہ یہ ایسا بنا ہے چین کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے الیکشن ہونے ہیں 90 دن کے اندر. جی سر, آئین یہ کہتا ہے. ایگزیکٹلی. اور سپریم کورٹ نے پہلی مارچ کو یہ فیصلہ بھی دے دیا ہے, وہ 3 ججوں کی میجورٹی سے, اور وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ الیکشن کراؤ, فوراً کراؤ, 90 دن کے اندر کراؤ. تھوڑا سا انہوں نے گنجائش دے دی کہ اگر گریز کا ذرا آپ کے پاس اور کوئی تجاوز اس سے کرنے کا کوئی اور طریقہ ہی نہیں تو پھر آپ ایز کلوز ایز ٹو 90 days آپ بڑھا لیں. یہ سپریم کورٹ نے آرڈر میں لکھ دیا اور کہا کہ یہ الیکشن ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اب جب سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا تو پھر یہ بھاگے. یہ نواز شریف جو قبیلہ ہے جی, انہوں نے 1997 میں بھی سپریم کورٹ کو ڈیوائڈ کر دیا. ایگزیکٹلی. اور لڑا دیا. اب بھی انہوں نے یہ سپریم کورٹ کو ڈیوائڈ کر کے لڑا رہے ہیں. اچھا نہیں سر, وہ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ججز جو ہیں وہ آپس میں کب سے یہ چاہتے تھے کہ ان کو جو ہے وہ شامل کیا جائے, اور یہ سو موٹو جو ہے یہ ڈکٹیٹوریل آئیڈیا ہے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ ابھی انتشار پیدا کیا گیا ہے, یہ انتشار تھا؟ دیکھیں اس میں فل کورٹ کا تو یہ ہے, یہ پہلے 9 ممبر بینچ تھا. جی 9 سے 3 جو ہے نا وہ اس کا بڑا لاجیکل منطقی نتیجہ ہے اور ٹھیک ہے, آنسر ہے. 9 جج بیٹھے, 9 جج سے 2 پہ پریشر ڈالا گیا کہ وہ چھوڑ دیں, کیونکہ انہوں نے چیف جسٹس کو یہ سفارش کی تھی کہ اس پنجاب اور خیبر کی صوبائی الیکشن میں اسمبلیوں کے وہ اس میں وہ مداخلت کریں, کیونکہ یہ انہوں نے کہا کہ یہ گورنمنٹ کچھ نہیں کر رہی ہے اور یہ پنجاب اور خیبر بغیر کسی آئینی حکومت کے رہ جائیں گے. تو انہوں نے ریز کیا. اب ان پہ یہ آبجیکشن تھا کہ آپ نے تو پہلے ایک اوپینین دے دیا تو آپ بھی بیٹھے. وہ اٹھ گئے. تو یہ تھے اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس نقوی, وہ چلے گئے.